पाकिस्तान में कोरोना बेकाबू, मस्बत केसेस की शरह 8.46% तक जा पहुंची। 24 घंटों के दौरान 4,950 नए केसेस रिपोर्ट, मजीद 65 अफराद जान की बासी हार गए। मजमूई तादाद 23,360 हो गई। 66,287 मरीज घरों और अस्पतालों में ज़ेरे इलाज, 3,187 की हालत तशवीशनाक। कराची समेत सिंध भर में लॉक डाउन का आज पहला दिन। सरकारी दफातर, मार्केट्स, बाजार, इंटरसिटी ट्रांसपोर्ट बंद। एक्सपोर्ट इंडस्ट्री, मेडिकल स्टोर्स, खाने पीने की दुकानें खुली रखने की इजाजत। मोटरसाइकिल की डबल सवारी पर भी पाबंदी। जगह जगह पुलिस के नाके। 31 अगस्त तक वैक्सीनेशन न कराने वाले सरकारी मुलाजमीन को तनख्वाहें नहीं मिलेंगी। वज़ीर आला सिंध की ताजिर और अवाम से ताउन की अपील। पाबंदियां 8 अगस्त तक लागू रहेंगी। सूबा सिंध में लॉक डाउन का मामला, बैनुसूबाई ट्रांसपोर्ट खुली रहेगी। सिर्फ सूबे के शहरों के दरमियान चलने वाली इंटरसिटी ट्रांसपोर्ट बंद होगी। महकमा दाखिला सिंध ने तरमीम शुदा नोटिफिकेशन जारी कर दिया। NCOC का कोरोना कंट्रोल करने के लिए सिंध हुकूमत की मदद का फैसला। असद उमर की ज़ेर सदारत NCOC का इजलास। कराची की बिगड़ती सूरत हाल का तफसीली जायजा लिया गया। शहर कायद में कोरोना के फैलाव पर तशवीश का इजहार। सिंध के अस्पतालों में इंतहाई निगहदाश्त, वार्ड्स में ऑक्सीजन और वेंटिलेटर्स, बेड्स बढ़ाए जाएंगे। डेल्टा वेरिएंट के फैलाव पर वफाकी वजीर फवाद चौधरी की मोदी हुकूमत पर तनकीद। कहा, भारत सरकार के नाकाफी इक़दामात के बायस इंसान दोबारा वायरस के रहमो करम पर हैं। ऐसे वक्त में जब दुनिया को कोरोना वायरस को शिकस्त देने के करीब थी, हिंदुस्तान की शिद्दत पसंद हुकूमत के नाक़िस इक़दामात एक बार फिर हमें बीच मंझधार ले आए हैं। सेनेट सेक्रेटेरिएट का अहम फैसला, बगैर वैक्सीन के पार्लियामेंट हाउस में हर शख्स के दाखिले पर पाबंदी आयद कर दी गई। सेनेट सेक्रेटेरिएट ने बाज़ाब्ता मरासला जारी कर दिया। कोई मुलाजिम या मेहमान बगैर वैक्सीन के पार्लियामेंट में नहीं आ सकेगा। गुज़िश्ता रोज 9,04,830 अफराद को रिकॉर्ड वैक्सीन की डोज दी गई। वैक्सीन न कराने वाले सरकारी मुलाजमीन के खिलाफ सख्त इक़दामात। महकमा SNGAD ने ख़वातीन सरकारी मुलाजमीन का डेटा फराहम करने का हुक्म दे दिया। महकमा सर्विसेज ने मुख्तलिफ सरकारी इदारों के सरबराहान के नाम मरासला जारी कर दिया। सरकारी महकमों को 3 अगस्त तक मुकम्मल डेटा फराहम करने की हिदायत। PTI ने कहा था PTI 26 ले गई है और ये वजीर आजम को पता है कि वजीर आजम आजाद कश्मीर कौन आ रहा है और कैबिनेट कौन सी बन रही है। PTI मुस्तकबिल में सिंध में भी हुकूमत बनाएगी। वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद कहते हैं, हमने तालीम के लिए बहुत काम किया और कर रहे हैं। रावलपिंडी यूनिवर्सिटियों का शहर होगा। जिस घर में तालीम याफ्ता बेटी होगी वो मुस्तकबिल का कभी गलत फैसला नहीं करेगा। नई एक्सप्रेस की तामीर से लोगों की जिंदगी बदल जाएगी। जिंदगी का मिशन मुलाजमीन की नौकरी पक्की कराना है। पेट्रोल पर महंगा, कीमत ₹1.71 इजाफा। पेट्रोल फी लीटर 119 रुपये 80 पैसे का हो गया। मट्टी का तेल भी 35 पैसे फी लीटर महंगा। हुकूमत का डीजल की कीमत बरकरार रखने का फैसला। नई कीमतों का इतलाक आज रात 12 बजे से होगा। PP रहनुमा शाजिया मरी का पेट्रोल की कीमत और महंगाई पर रद्द अमल कहा। नाहल हुकूमत ने महंगाई से मारी अवाम पर रवा माह दूसरी मरतबा पेट्रोल बम गिरा दिया। PTI हुकूमत आलमी इकाओं की डिक्टेशन पर चल रही है। इन्हें अवाम की कोई परवाह नहीं। पेट्रोल की कीमतों में इजाफे से गरीब अवाम पर महंगाई का तूफान बरपा होगा। वज़ीर आज़म इमरान खान की जुलाई में रिकॉर्ड कलेक्शन पर FBR की कोशिशों की तारीफ। ट्वीट किया कि रवा माह की अब तक की कलेक्शन 410 अरब रुपए है, जो इस महीने के लिए मतलूबा हदफ से 22% ज्यादा है। कहा, ये कारकर्दगी पायदार मौशी तरक्की के लिए हुकूमत की पॉलिसीज की अक्कास है। जितने भी इलेक्शन हुए हैं, पिछले 70 साल का रिकॉर्ड ले लें, 10 साल का ले लें, पिछले 3 साल का ले लें,
کبھی ایسا ہوا ہے کہ جنرل الیکشن میں جتنے ووٹ پڑتے ہیں ضمنی الیکشن میں اس سے زیادہ ووٹ پڑ جائیں؟ کشمیر کا الیکشن بھی جو ہے وہ اسی سے ملتا جلتا ہے، کسی جگہ پہ 50، کسی جگہ پہ 45، کسی جگہ 50 ووٹوں کا فرق ڈال کے. تو اس طرح سے الیکشن کے پروسیس کو بے توقیر کرنا جو ہے یہ اس ملک اور قوم کے ساتھ جو ہے وہ زیادتی ہے. لیگی رہنما رانا ثناءاللہ نے سیالکوٹ کے ضمنی انتخاب کی شفافیت پر سوالات اٹھا دیے. کہا وفاقی حکومت کی جانب سے منظم دھاندلی کی گئی، انتقام کی سیاست نے ملک کا سیاسی کلچر تباہ کر دیا. دھاندلی میں ملوث عناصر کے خلاف کارروائی کا مطالبہ. لاہور کی انسداد منشیات عدالت میں رانا ثناءاللہ کے خلاف منشیات سمگلنگ کیس کی سماعت. آج بھی رانا ثناءاللہ پر فرد جرم عائد نہ ہو سکی. لیگی رہنما نے عدالت حاضری لگائی اور معمول کی کارروائی کے بعد سماعت 11 ستمبر تک ملتوی کر دی گئی. رانا ثناءاللہ پر منشیات سمگل کرنے کا الزام ہے. لاہور کی مقامی عدالت میں رکن پنجاب اسمبلی نذیر چوہان کی پیشی. ایف آئی اے کی جانب سے جسمانی ریمانڈ کی استدعا مسترد. عدالت نے نذیر چوہان کو 14 اگست تک جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھجوا دیا. پشاور میں کارخانوں پولیس موبائل پر دھماکے کا معاملہ. حیات آباد پولیس نے مراسلہ سی ٹی ڈی کو ارسال کر دیا. لکھا گیا ہے RRF یونٹ موبائل کے معمول کے گشت کے دوران دھماکہ ہوا. مراسلے میں دہشت گردی کی دفعات بھی شامل. نیو اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر ANF کی کارروائی. انٹرنیشنل کارگو ایریا اسلام آباد ایئرپورٹ سے 5 کلو گرام ہیروئن برآمد کر لی گئی. ہیروئن برطانیہ کے لیے بک کی گئی تھی. UN میڈل تفویض کرنے کے لیے پاک فوج کی جانب سے ملٹی نیشنل جوائنٹ میڈل پریڈ کا انعقاد. UN مشن کے سربراہ لیفٹیننٹ جنرل مارکوس کا دورہ. ڈیموکریٹک ریپبلک آف کانگو پاکستانی ہیڈ کوارٹرز میں ہونے والی پریڈ کا معائنہ کیا. خیبر پختونخوا کے بیشتر اضلاع میں کہیں ہلکی اور کہیں موسلادھار بارش. پشاور سمیت مردان، نوشہرہ، چارسدہ، دیر، سیدو شریف اور معلم جبہ اور دیگر علاقوں میں گرمی کا زور ٹوٹ گیا. موسم خوشگوار. محکمہ موسمیات کے مطابق سب سے زیادہ بارش معلم جبہ میں 68 ملی میٹر ریکارڈ کی گئی. ملک کے بالائی اور وسطی علاقوں میں مزید مانسون بارشوں کی پیش گوئی. محکمہ موسمیات کے مطابق مانسون ہوائیں بالائی علاقوں میں داخل ہو رہی ہیں. راولپنڈی، گجرانوالہ، لاہور، فیصل آباد اور سرگودا میں نشیبی علاقے زیر آب آنے کا خدشہ. کشمیر، گلگت بلتستان اور بالائی خیبر پختونخوا میں لینڈ سلائیڈنگ کا خطرہ بھی برقرار.